सुतीली माँ की वजह से अब मुझे यह गांव ही छोड़ना पड़ गया। गांव छोड़कर अपनी बहनों को लेकर खाला के यहाँ शहर में चला गया। शहर में तो खूब अय्याशी थी। बहनें तो बड़ी थी, दोनों की शादियां की और उसके बाद खाला के घर में बच्चियां सिलाई सीखने के लिए आया करती थी। उनमें से एक सिद्रा नाम की लड़की पर मेरा दिल आ चुका था। एक रोज खाला किसी शादी में चली गई तो लड़की जब सिलाई सीखने के लिए आ गई तो उनमें से वो लड़की आखिर तक हमारे घर में काम करती रही। तो मेरा दिल किया तो मैंने उसे खाला के खूबसूरत से कमरे में ले गया जहाँ पर खाला का शोहर उसे लेकर जाया करता था। मैंने जब उसकी मटकी पर लोशन लगाया तो वो पानी की तरह उबलने लगी और मैंने जोरदार झटका लगाकर अपने लंबू अंदर किया तो वो लड़की इकट्ठी हो गई। क्योंकि दोस्तों, इस कहानी का फुल मजा लेने के लिए इसे आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर तो आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो आप लोगों के पास वक्त पर और सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए वक्त ज़ाया किए बगैर अब वीडियो का आगाज करते हैं। मेरा नाम हमाद है, उम्र मेरी 18 साल के लगभग है। घर की परेशानियों ने मुझे इस तरह उलझा रखा है कि मैंने कभी यह सोचा ही नहीं कि खूबसूरत जिंदगी के पल कैसे होते हैं, अय्याशी वाली जिंदगी आखिर कैसी होती है। क्योंकि अम्मा अब्बा का हर वक्त झगड़ा रहता था। अम्मा हर रोज अपने भाइयों को घर बुला लेती और अब्बा से खूब बदला लिया करती थी। अम्मा तो अपना बदला लेकर जाया करती थी, लेकिन उसका जितना भी हिसाब होता वो हमें चुकाना पड़ता। अब्बा उसकी सजा हमें दिया करते थे। एक रोज यूं हुआ कि अम्मा तंग आकर अब्बा को छोड़कर चला गई। क्योंकि अब्बा तो अपनी आदतों से हरगिज बाज आने वाले नहीं थे, इसलिए अम्मा छोड़कर चला गई। हमने बड़ी मिन्नतें समझते कि कैसा ना करें, ये हमारी ज़िंदगी का सवाल है, हमारी ज़िंदगी हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद हो जाएगी। लेकिन अम्मा ने हमारी एक भी ना सुनी। वो अपने भाई लोगों के साथ चली गई। खैर अब मैं, मेरी दोनों बहनें जो दोनों मुझसे बड़ी थी, वो घर में अकेले रहते थे। अब्बा जब भी बाहर से आते तो वो हमेशा हमें तंग किया करते थे, मेरी बहनों को तंग किया करते ताकि वो अपनी माँ पर जाया करेंगी और हो सकता है कि वो भी माँ की तरह ऐसे निकले। अब्बा को अम्मा पर किसी तरह का कोई शक था। अब्बा अम्मा से पूछने के बजाय अम्मा से रोजाना झगड़ा किया करता था। हमें भी इस बात का सही तरीके से इल्म नहीं था कि अब्बा को किस चीज़ से डर था, वो चीज़ का खतरा था। बस वो हर वक्त अम्मा से झगड़ा किया करते। वो छोटी छोटी बातों पर आपस में खूब बातें किया करते, जिसकी वजह से पूरा मोहल्ला देखने के लिए घर जमा हो जाया करता था। जवान बहनें थी, मुझे अजीब लगता था, लेकिन अब्बा को कैसे बाज करता। अब्बा तो पी कर आया करते थे, इसलिए उनको सूझबूझ खत्म हो जाया करती थी। ऐसे ही निज़ाम चलता रहा। अम्मा अब जा चुकी थी। अब्बा घर को लेट आना शुरू हो चुके थे, घर में फाके पड़ने शुरू हो चुके थे। मैंने पढ़ाई छोड़ दी हुई थी तब से, जब अम्मा छोड़कर अब्बा को चली गई थी। क्योंकि अब्बा तो घर में कोई पैसा नहीं दिया करते थे, इसलिए अब घर का निज़ाम भी तो चलाना था। बहनें भी तो बड़ी हो चुकी थी, शादियों के लायक हो चुकी थी। मोहल्ले के लड़के देखने के लिए आया करते थे। जब भी अम्मा अब्बा आपस में बातें या फिर झगड़ा किया करते तो मोहल्ले के आदमी और लोग मेरी जवान बहनों को देखने के लिए घर आ जाया करते थे और मुझे ऐसा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। आखिर मैं कब तक ये चीज़ें बर्दाश्त करता। अब मेरी बर्दाश्त की हद बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। अब्बा ने अम्मा के 1-2 महीने बाद दूसरी शादी कर ली। जो सतीली माँ थी वो बहुत सख्त थी, इस कदर सख्त थी कि उसने बहनों को आते ही नौकर बनाकर घर में रख लिया था। घर का सारा काम काज मेरी बहनों से करवाती। वो बेचारी दिन रात काम करती रहती और थक जाया करती थी। आखिर वो बच्चियां थी, औरतें थी, क्या कह सकती थी। मैं तो मर्द था। जब सतीली माँ का सख्त लहजा सुनता तो, उनकी सख्त सख्त बातें सुनता तो चुप करके बाहर चला जाता और अपने दोस्तों के साथ थोड़ी देर बैठता तो मेरा मूड कुछ और का और हो जाया करता। मेरी आदत उसी वक्त हंसी मजाक में बदल जाती, गुस्सा फौरन ठंडा हो जाया करता था। लेकिन वो बेचारियां क्या करती, आखिर कितना सब्र करती। सुनती रही। कब मैं समझ चुका था कि उन दोनों को यहाँ से लेकर चला जाऊं, वो मजीद तंग आ चुकी हैं। खाला मेरी बरौन मलक हुआ करती थी। वो बहुत ही ज्यादा अमीर थी, उनके पास दौलत थी, उनके पास हर वो चीज़ थी जिनकी वो हसरत रखती थी। बस एक चीज़ की उनको कमी थी और वह कमी यह थी कि उसकी कोई भी औलाद नहीं थी और वह औलाद की महरूमी से महरूम थी। जब मेरी 2 बहनें हुई थी तो खाला ने यहाँ तक कि अम्मा को यह भी बोला था कि एक बेटी मुझे दे दो, मैं उसकी खूब परवरिश करूंगी, तुम देखना वो कैसी बेटी निकलेगी। लेकिन अब्बा ने तब भी
घर में छोटा सा मसला बना दिया था कि वह औलाद बेचने के लिए नहीं पैदा करता, बल्कि उसकी औलाद है, वो किसी को भी अपनी औलाद नहीं देना चाहता। इसलिए यह भी एक छोटा सा मसला उभर चुका था। खैर, मैं शहर में काम के लिए जाया करता था। मैं मेहनत मजदूरी ही करता था, क्योंकि पढ़ाई तो मैंने दरमियान में ही छोड़ दी थी घर के मसले की वजह से। अब पढ़ाई भी मेरी पूरी तरह से मुकम्मल नहीं थी, इसलिए कौन मुझे नौकरी देता। मैं शहर में एक फैक्ट्री में काम करता था। वो फैक्ट्री वाला आदमी मेरे साथ मेरे सख्त लहजे में पेश आया करता था, क्योंकि अब्बा को वो जानने वाला था। और मुझे जब किसी भी जगह नौकरी ना मिली तो मैं उसी घर में चला गया, उसी आदमी के पास चला गया। वो आदमी नौजवान और पढ़ा लिखा था, लेकिन उसका जो लहजा था वो हमेशा मुझे तंग किया करता था, दर्द पहुंचाता था। सब्र की इंतहा खत्म हो चुकी थी, बस अब गुस्सा था। जो भी मैं उस आदमी को पलट कर जवाब देने लगता तो बहनों के चेहरे और उनकी जो जवानियां मुझे सामने दिखाई देने लगती। मैं हमेशा की तरह चुप हो जाया करता। ऐसे ही दिन गुजरते गए, वक्त गुजरता जा रहा था। एक रोज मेरी अचानक मुलाकात मेरी उसी खाला के साथ हो गई जो बैरून मुल्क हुआ करती थी, और अब वो इसी मुल्क में आ चुकी थी। उसके हालात भी पहले से अब कमज़ोर हो चुके थे। बहुत ज़्यादा अमीरी हुआ करती थी पहले पहल। उसके पास दुनिया की हर वो चीज़ थी जिसकी वो हसरत रखती थी। सिर्फ और सिर्फ औलाद की कमी थी, और औलाद नहीं थी। मैं अब अपनी खाला उसी खाला के साथ मिला तो उसने मुझे सीने से लगा लिया और बहुत खुश हो गई। मैं उसे मिल चुका हूँ। मैंने जब घर के हालात के मतलब उसे बताया तो उसने तब ही जवाब में मुझे कहा कि मुझे घर से पता चला था बहन भी घर आ चुकी है, घर आकर बैठ चुकी है, इसलिए मैं मजीद अम्मा को परेशान नहीं करना चाहती थी और मैं अपने घर नहीं गई। मैंने उससे सारा माजरा बैठकर सुनाया। हम दोनों ने बैठकर चाय पी। तभी वो मुझे कहने लगी कि बहनें किधर हैं। मैंने बताया कि अब्बा जान रोजाना उनको तंग किया करते हैं। तभी वो कहने लगी कि आज जाकर ही अपनी तैयारियां करो और फिर शहर में मेरे पास आ जाओ। अपने अब्बा के पास रहने की हरगिज भी कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि अब अब्बा ने हद पार कर दी थी। वो अपने दोस्तों को घर लेकर आया करता था और वहां पर बैठ जाया करता था, और उनके दोस्त भी फटी फटी नज़रों से घर में ऐसे देखते थे जैसे उनके घर में माँ बहन ही ना हो। और अब्बा को कोई भी ये ख्याल ना आया कि उसकी जवान बेटियां घर में हैं। मैं काम से घर गया तो मैंने अपनी बहनों को कह दिया कि जल्दी से अपना सामान वगैरह बांध लो, हम आज ही खाला के घर जाने वाले हैं। वो बहुत खुश हुई कि उन दोनों की खुशी से आंसू निकल आए थे। अब वो इस गुलामी से आज़ाद हो जाएंगी। मैं उनको आज़ाद करवाने का पूरा पूरा सोच लिया हुआ था। खैर, अब्बा घर में मौजूद नहीं थे। मैंने सामान वगैरह पकड़ा तो वो घर छोड़कर अपनी बहन को शहर में ले गया। अब्बा शहर में हमारा पहला दिन था। आए तो हाला के साथ घर की सफाइयाँ वगैरह की। बहनों ने मिलकर मैंने भी बाजार से सामान वगैरह लाकर खाला को दे दिया। उसके बाद यूं हुआ कि वह बहनें खाला के साथ कामकाज कर रही थी। मैंने खाला से अब ये पूछा कि उसे हमारे यहाँ रहने पर कोई मसला तो नहीं। तभी उसने मुझे बोला कि मेरी कोई औलाद नहीं। इस बात को तुम अच्छे तरीके से जानते हो हमाद बेटा, इसलिए मैं चाहती हूँ कि मैं अपने आप को आप लोगों के हवाले कर दूँ। मैं आप लोगों को अपने पास औलाद के तौर पर रखूँ और हमेशा हमेशा के लिए आप लोग यहाँ पर रह सकती हो। और मैं अपने शोहर से आज ही बात कर लूँगी और वह भी यकीनन मान जाएंगे। खैर, हम घर के कामकाज में मसरूफ थे। वक्त गुजरता जा रहा था। तब ही खाला के शोहर भी काम से घर वापस आ गए। जब उसने हमें अपने घर में देखा तो वो खाला के साथ कमरे में चले गए। वो खूब बातें कर रहे थे और गुस्से में भी थे। इस बात को तो मैं जान चुका था। अंदर ही अंदर में मैं परेशान हो रहा था कि मुझे खाला के घर आखिर नहीं आना चाहिए था। पता नहीं कि खालू कैसा महसूस कर रहे होंगे। ये तो मैं जान चुका था कि अब उनको हमारे यहाँ आना अच्छा नहीं लगा। तभी वह गुस्से के साथ खाला से बातें कर रहे थे। खाला ने उनको यह भी बताया कि आप हमेशा औलाद को तरसते रहे हैं, क्या आपको औलाद मिली? वो कहने लगे कि नहीं। तो खाला कहने लगी कि देखें फिर मौजज़ा कैसा हुआ कि हमारे घर में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन औलाद आ चुकी हैं। अब उनको अपनी औलाद समझो, अपने पास रखो। खालू चुप करके हमारे पास आई और हमें अपने औलाद के तौर पर और उनका रवैया देखकर अपने घर में रखना शुरू हो चुके थे। खालू मेरे साथ बहुत प्यार करने लगा था। हालांकि खाला घर में रहते हुए अब मुझे 3 महीने होने को थे। खाला हर वक्त घर में
بہنوں کے ساتھ پریشان رہتی، ان کا دل نہیں لگتا تھا، اس لیے خالہ نے گھر میں ایک چھوٹا سا سلائی سینٹر کھول لیا تھا۔ شہر کی اور ساتھ میں گاؤں والوں کی لڑکیاں وہاں پر سلائی وغیرہ سیکھنے کے لیے آیا کرتی تھی۔ یہ لڑکیاں کم مقدار میں نہیں بلکہ بہت زیادہ مقدار میں وہاں پر آیا کرتی تھی۔ اچھا خاصا نظام چل رہا تھا ان کا، اور ساتھ میں اپنی زندگی کو انجوائے بھی کر رہی تھی۔ ایسے ہی دن گزرتے جا رہے تھے اور وہ بہت زیادہ مستی کیا کرتی تھی۔ خیر ان میں سے ایک لڑکی جو خوبصورت نشیلی آنکھوں والی تھی، وہ اپنے آپ کو ہمیشہ چھپا کر رکھا کرتی تھی۔ وہ بہت کم بولا کرتی تھی اور اپنے کام پر زیادہ دھیان دیا کرتی تھی۔ وہ اچھے گھر سے تعلق رکھنے والی لڑکی تھی۔ وہ کسی مسجد امام کی بیٹی لگتی تھی، لیکن تھی نہیں، اس کی آنکھوں میں حیا تھی۔ وہ جب بھی میرے طرف دیکھتی تو اپنی نظروں کو نیچے کر لیا کرتی تھی، لیکن میں بھی ان سب لڑکیوں کی بڑی عزت کیا کرتا تھا، اس لیے لوگ اعتبار کر کے ہمارے گھر میں اپنی جوان بیٹیوں کو بھیجا کرتے تھے۔ اب ایسے ہی گھر کا نظام چلتا رہا۔ ایک روز یوں ہوا کہ خالہ کہنے لگی کہ میری بیٹیاں اب بڑی ہو چکی ہیں، میں چاہتی ہوں کہ ہمارا بیٹا میں ان کی شادی کر دوں، اور ان کی شادیاں کرنا ہی اب مناسب حل تھا۔ خالہ نے کسی اچھے سے گھر میں رشتہ دیکھ کر میری دونوں بہنوں کی شادی کر دی۔ مجھے اپنی ماں کی تب بہت یاد آئی جب میں نے بہنوں کو رخصت کیا تھا۔ میرے دل میں یہ بھی ایک خواہش تھی کہ ان کی آج ماں ہوتی تو وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹیوں کو رخصت کرتی، لیکن ماں کو بھی اس میں کوئی قصور تھا۔ وہ بھی ابا کی باتوں کو سن لیتی تو اس پر کنٹرول نہیں کرتی۔ غصہ دونوں کے اندر تھا، دونوں اپنا اپنا غصہ نکال لیا کرتے تھے، اس لیے ابھی تک دونوں وہاں پر ہی تھے جہاں پر وہ آج سے 3-4 سال پہلے تھے، یعنی ابھی تک دونوں کا ریلیشن اسی جگہ پر تھا جہاں پر 3-4 سال پہلے تھے۔ دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو چکے تھے۔ ابا نے تو دوسری شادی کر رکھی تھی، لیکن اماں نے کہیں بھی شادی نہیں کی۔ وہ پتہ نہیں کہاں تھی اور کہاں نہیں۔ خالہ بھی اپنے گھر نہیں جایا کرتی تھی، وہ بھی ہمارے پاس ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہتی۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ میری ماں کو ہرگز بھی اس بات کا علم نہیں تھا کہ ہم لوگ خالہ کے پاس ہیں کہ کسی اور جگہ میں، جو کہ خالہ نے بتانے سے منع کیا ہوا تھا کہ کسی قیمت پر بھی آپ کی ماں کو اس بات کا علم نہیں ہونا چاہیے کہ آپ لوگ میرے پاس یہاں پر رہتے ہو، اور ہم لوگ ایسا ہی کرتے رہے۔ خیر ایک روز یوں ہوا کہ خالہ ان میں سے ایک لڑکی کی شادی تھی، اس کی شادی پر چلا گئی تو تب چھٹی تھی سلائی سینٹر سے، لیکن ان میں سے ایک لڑکی جو مجھے پسند تھی، جس کا نام سدرا تھا، وہ کام کے لیے آ گئی۔ اس کو ہرگز بھی علم نہیں تھا کہ آج چھٹی ہے یا پھر نہیں۔ خالہ نے مجھے سے یہ کہا تھا کہ آج کام سے چھٹی کر لینا اور گھر ہی رہنا، کیونکہ میں کچھ دیر کے لیے شادی پر جانے والی ہوں، اگر تم جانا چاہو تو میرے ساتھ آ جاؤ۔ لیکن میں نے خالہ کو جانے سے منع کر دیا، کیونکہ میرا دل نہیں تھا، نہ کر رہا تھا۔ میں عجیب لوگوں میں جا کر آخر کیا کروں گا؟ وہاں پر تو مجھے کوئی جانتا بھی نہیں، میں ایسے ہی وہاں پر بیٹھا رہوں گا اور خود کو عجیب سا محسوس کروں گا۔ تبھی وہ لڑکی دروازے پر دستک دینے لگی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے وہ لڑکی تھی۔ میں نے اس کے ساتھ کوئی بات نہ کی، اس نے بھی میرے ساتھ کوئی بات نہ کی۔ وہ چپ کر کے گھر کے اندر آ گئی تو آ کر میری خالہ کا پوچھنے لگی۔ میں نے اسے بتایا کہ خالہ نے آج آپ لوگوں تک یہ اطلاع نہیں بھیجی کہ آج چھٹی ہے۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے کسی نے نہیں بتایا کہ آج چھٹی ہے۔ میں اسے کہنے لگا کہ خالہ شادی پر گئی ہوئی ہے، لہٰذا ان کو کافی زیادہ وقت لگ جائے گا۔ وہ آج کسی بچی کو بھی نہیں پڑھائیں گی، نہ کچھ ایسے ان کو سکھائیں گی۔ وہ لڑکی کہنے لگی کہ میں بہت دور سے آئی ہوں، میرے آنے کا کوئی نہ کوئی تو فائدہ ہو۔ وہ کام سیکھنے لگی۔ وہ اکیلی بیٹھی کام کر رہی تھی، میں صوفے پر بیٹھا کتاب پڑھ رہا تھا۔ میرا دھیان اسی لڑکی کی طرف تھا اور وہ بھی کام کرتی ہوئی اپنی نظریں میرے طرف بار بار اٹھا رہی تھی۔ میں نے اس لڑکی کو کہا کہ اگر آپ کو کوئی مسئلہ آنا ہو تو ایک گلاس پانی کا مجھے دے سکتی ہو۔ میں نے ایک گلاس پانی کا لا کر مجھے دیا تو میں نے اس کے ہاتھ کو پکڑ لیا۔ اس کے ہاتھ کانپنے لگے، وہ ڈر چکی تھی۔ مجھے کہنے لگی کہ میرا ہاتھ چھوڑ دے۔ میں اسے کہنے لگا کہ میرے دل میں ایک بات ہے جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں۔ تو وہ لڑکی کہنے لگی کہ جی فرمائیے، کون سی بات ہے آپ کے دل میں جو آپ مجھ سے کہنا چاہتے ہیں؟ میں اس لڑکی کو بتانے لگا کہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ آہستہ آہستہ میں اس کے قریب جا رہا تھا۔ اس لڑکی نے مجھے کہا کہ اگر تو تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو تو پھر کسی اچھے سے طریقے سے مجھے اپنی دلہن بنا کر اپنے گھر لے آؤ، ایسا نہ کرو۔ میں سمجھتی ہوں کہ آخر تمہاری نیت کیا ہے۔ اگر تو ہم دونوں نے
یہ کام کر دیا کہ جس کی ہمیں اجازت نہیں تو کل کو ہم دونوں بہت پیچھے چلے جائیں گے، اور اس بات کا، اس چیز کا اندازہ آپ کو نہیں کہ اس کو کیا نقصان ہے۔ لہٰذا اگر تو تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو، اپنی خالہ کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کرو اور پھر ہم اچھے طریقے سے شادی کریں گے۔ میں اسے کہنے لگا کہ بات تو تمہاری بالکل ٹھیک ہے، چلیں اپنی خالہ کے ساتھ بات کرتا ہوں۔ خالہ ہی تو میں نے خالہ کو اس لڑکی کے متعلق بتا دیا، اور میں نے اپنی خالو کو بھی یہ بتایا کہ میں اس کے ساتھ عجیب طرح کے کام کرنے لگا تھا۔ خالہ کہنے لگی کہ ایسا کام ہرگز نہ کرنا، میں اس لڑکی سے تمہاری شادی کروا دوں گی، وہ بہت اچھی لڑکی ہے، وہ تمہاری پسند بھی اچھی ہے کہ تم نے اس لڑکی کو قبول کر لیا ہے۔ خیر، میری خالہ اس کے گھر میں رشتہ لے کر چلی جاتی ہے، اور اس کی ماں میرے ساتھ اس لڑکی کا رشتہ کر دیتی ہیں، اور 1-2 ہفتے کے اندر اندر میری اسی لڑکی کے ساتھ شادی ہو جاتی ہے۔ اب ہم دونوں اپنی زندگی کو بڑے آرام، پیار، محبت، سکون اور چاہ سے جی رہے تھے۔ دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی۔ امید کرتا ہوں کہ میری یہ کہانی آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر تو آپ لوگوں کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو میرے اس چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اپنے نظریے کے مطابق ایک چھوٹا سا پیارا سا کمنٹ میرے کمنٹ باکس میں ضرور کر دیں، تاکہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور پھر ہمیں دعاؤں میں ضرور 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 یاد رکھیے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی ویڈیو روزانہ کی بنیاد پر آپ لوگوں کے پاس وقت پر اور سب سے پہلے پہنچتی رہیں، تو اس کے لیے مجھے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور پھر بیل آئیکن کے بٹن کو تو ضرور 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 دبا دیں۔ ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔